सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। पैकेज लेके आए हैं बिजनेसेस के लिए अलहदा पैकेज जिसमें रिफंड्स जो आज हम इंशाल्लाह आगाज़ कर रहे हैं डिस्ट्रीब्यूशन का, तो ये एक है इसका एस्पेक्ट। दूसरा कि जो हम बिजनेसेस को सपोर्ट कर रहे हैं कि जो लेबर जो मज़दूर काम कर रहे हैं वो उन मज़दूरों को बेरोज़गार ना करें, तो उसके लिए पूरी मदद कर रहे हैं। एक वो बिज़नेस सपोर्ट के लिए जो पैकेज अनाउंस किया हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री ने। उसके अलावा जो सबसे मैं वो कहूँगा कि कमज़ोर तबका है पाकिस्तान का, जिसको सबसे ख़तरा है इस कोरोना वायरस के असरात का। एक तो वायरस से ख़ुद जो मुल्क को हमने बचाना है, एक तो वो पूरी कोशिश है और लॉकडाउन उसके लिए है, और वो दो हफ्ते हमने आगे कर दिया लॉकडाउन। लेकिन साथ साथ जो कि मुतासरीन है इस लॉकडाउन के, जो कमज़ोर तबका है, उसकी सबसे इस वक्त हम एक पूरी कौम ने उनका ध्यान रखना है, वो है हमारे डेली वेजर्स। एक तो है फॉर्मल वर्कर है, वो ज़्यादा आसान है, उनके पास हमारी लिस्टिंग है, उनकी तो हम फिर भी उन तक पहुंच सकते हैं। लेकिन जो डेली वेजर है, जो इनफॉर्मल इकॉनमी है, जिसकी कोई रजिस्ट्रेशन ही नहीं है, जो जिसकी अक्सरियत है, उसके लिए हम पूरी एहसास प्रोग्राम के ज़रिए कोशिश कर रहे हैं कि हम इन गरीब घरानों तक पहुंच जाएं। जो अब तक हमने 1,20,00,000 लोगों को हम इंशाल्लाह एहसास प्रोग्राम से डायरेक्ट पैसे पहुंचाएंगे। जो 12,000 का हमने पैकेज है, जो हमारी कैंपेन अब चल रही है SMS की, ताकि उन घरानों तक डायरेक्ट पैसा पहुंचे, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा मुश्किल में है इस वक्त। तो बिजनेसेस को हमने इसलिए सपोर्ट करना है कि बिज़नेस कम्युनिटी के बग़ैर पाकिस्तान आगे बढ़ ही नहीं सकता। ये गवर्नमेंट का शुरू से फ़ैसला है कि इस मुल्क के अंदर इंडस्ट्री को प्रमोट करना है, बिजनेसेस को इंसेंटिवाइज करना है, इंडस्ट्री के लिए वो माहौल पैदा करना है जो एक दफ़ा था जब पाकिस्तान सबसे तेज़ी से इंडस्ट्रियलाइज हो रहा था 1960s के अंदर। वो वापस से एक इंसेंटिव्स देने हमने अपनी इंडस्ट्री को, और उसी का ये हिस्सा है कि हमने रिफंड्स, जो पहले हमारी बड़ी बुरी आदत थी हुकूमतों की कि वो रिफंड्स देते नहीं थे, जिसकी वजह से हमारी इंडस्ट्री आगे नहीं बढ़ सकती थी, री इन्वेस्ट नहीं कर सकती थी। तो अब वो एक तो पूरी अब कोशिश है कि रिफंड्स फौरी तौर पे मिलें ताकि बिजनेसेस के पास लिक्विडिटी हो। लेकिन उसके आगे भी अब हम बिजनेसेस से, मैंने अपनी कॉमर्स मिनिस्ट्री को और इंडस्ट्री की मिनिस्ट्री को कहा हुआ है कि सारे चैम्बर्स के साथ इस वक्त कांटेक्ट करें, उनके साथ मुसलसल राब्ते रखें कि कैसे हम मिल के ये जो मुश्किल वक्त आया है, सारी दुनिया में मुश्किल वक्त आया है, ये हमारा अब इस वक्त मसला नहीं है। मैं अमेरिका में देख रहा हूँ कि वहाँ भी उनको, जो दुनिया का अमीर तरीन मुल्क है, उधर उनको बड़ा मुश्किल इस वक्त आई हुई है कि कोरोना वर्सेस द इकॉनमी, ये उनको भी डायलेमा है। हमारा कोरोना एक तरफ है और दूसरी तरफ भूख है। उनकी तो सिर्फ इकॉनमी है, हमारा भूख भी है, जो कि हमारा एक बहुत बड़ा गरीब तबका जिसके हमने ध्यान रखना है। तो ये अपनी बिज़नेस कम्युनिटी के लिए बड़ा ज़रूरी है कि हमारी जो कॉमर्स मिनिस्ट्री और जो इंडस्ट्री की मिनिस्ट्री है, वो आप सब के साथ मिल के, चैम्बर्स के साथ मिल के, हर रोज़ डेली बेसिस के ऊपर ये इवेल्युएट करें कि हम इस मुश्किल वक्त से कैसे निकल सकते हैं। हमारे यहाँ हर रोज़ मीटिंग होती है, हर रोज़ हम पूरी हमारी सारी टॉप लीडरशिप बैठ के इसके ऊपर असेस करती है हर रोज़ कि क्या सिचुएशन है कोरोना का, फिर इकॉनमी का क्या सिचुएशन है, फिर जो हमारी कमज़ोर तबका है उसका क्या सिचुएशन है। तो इसके ऊपर हर रोज़ इवैल्यूएशन होती है। मैं आखिर में ये चीज़ कहना चाहता हूँ कि हमने ये जो बैलेंस है कि एक तरफ हमने देखना है कि कोरोना ना फैले, और उसके लिए अभी तक माशाअल्लाह अल्लाह का ख़ास करम है कि जो ट्रैजेक्टरी बाकी मुल्कों में है, पाकिस्तान में वो ट्रैजेक्टरी नहीं है। हमारे अभी भी जिस रेट पे कोरोना फैल रहा है,
وہ انشاءاللہ ہمارے پاس جو وسائل اب تک ہیں اس پہ ہم قابو پا لیں گے. اور ہماری پوری کوشش یہ ہے کہ یہ جو ہمارا لاک ڈاؤن ہے وہ کوشش پوری کرے کہ لوگوں کی گیدرنگ، جدھر بھی لوگ اکٹھے ہوتے ہیں ادھر چانس پھیلنے کی زیادہ ہے. مثلاً شادیاں ہیں، جو سنیماز ہیں، یہ اسکولز، کالجز، کھیلوں کی ساری چیزیں، وہ سب ہم نے بند کر دی ہیں اور 2 ہفتے تک اور مزید کر دیا. لیکن ساتھ ساتھ ہم نے اپنی کمیونٹی کو بھی پوری طرح کہہ رہے ہیں کہ خود ہی اپنی حکمت استعمال کرتے ہوئے کسی اس چیز میں نہ جائیں جدھر کے لوگوں کی جمع ہونا کا چانس ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بیلنس کرنا ہے کہ کون سی انڈسٹری کو ہم نے چلنے دینا ہے اس وقت، اور یہ اس کے اوپر ہم مسلسل سوچ رہے ہیں کہ کون سی انڈسٹری ہم سمجھتے ہیں کہ اگر چلے گی تو لوگوں کو روزگار بھی مل جائے گا، لیکن کرونا کے بھی پھیلنے کا خوف نہیں ہوگا. یہ ہے بیلنس اس وقت، یہ چیلنج ہے سب سے بڑا ہمارے لیے. تو وہ انڈسٹریز کی لسٹ تو بنائی ہوئی ہے کامرس منسٹری نے اور انڈسٹری کے منسٹری نے کہ کون سی انڈسٹریز ہیں جو چل سکتی ہیں جس میں کم رسک ہے پھیلنے کی. لیکن کل انشاءاللہ میں ایک بڑا پیکیج اناؤنس کرنے جا رہا ہوں کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے اپنی کنسٹرکشن انڈسٹری کو انسینٹیوائز کرنا ہے، ان کو پوری طرح ان کی مدد کرنی ہے چلنے کے لیے. اور ان کے لیے انشاءاللہ ایک بہت بڑا پیکیج میں کل اناؤنس کر رہا ہوں جس کے اوپر ہم بڑی دیر سے کام کر رہے ہیں. ہمارا یہ خیال ہے کہ جو کنسٹرکشن انڈسٹری ہے، سڑکیں بنیں گی تو ان میں کوئی کرونا کا ڈر نہیں، کیونکہ وہاں کوئی لوگ جمع نہیں ہوئے، وہ ایک پروسیس ہے، اس سے سارا چلے گا. سیمنٹ انڈسٹری چلے گی. جو چیزیں کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے مدد کرتی ہیں ان سب کو ہم چلنے دیں گے اور بتا بھی دیں گے، دائرہ بتا دیں گے، ڈوز اور ڈونٹس، SOPs کہ کیا وہ کن کنڈیشنز میں وہ چل سکتی ہیں. اور اگر کہیں مثلا شہر کے اندر کوئی بڑی بلڈنگ ہے اور زیادہ مزدور، تو اس کے لیے بھی ہم پھر بتا دیں گے کہ کس طرح کی کنڈیشنز کے اندر وہ ان کو ہم اجازت دیں گے. لیکن ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو ہم نے اب پوری طرح کھولنا ہے، تاکہ یہ نہ ہو کہ ہم ایک طرف سے کرونا سے بجاتے لوگوں کو بھوک سے مرنے سے نہ بچا سکیں. تو یہ جو ہے بیلنس، یہ امریکہ جیسے ملک میں نہیں ہے، یورپ میں نہیں ہے، لیکن پاکستان میں، ہندوستان میں اور ہماری طرح کے ملک جن کے اندر ایک بہت بڑی کلاس جو اس وقت متاثر ہوئی ہے، جو گھر میں بے روزگار ہو گئی ہے، اور بڑا مشکل ہے ہمارے وسائل کہ ہم سب تک پہنچ سکیں. تو اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو، اور انشاءاللہ کل ایک میں بڑا پیکیج اناؤنس کر رہا ہوں. میں پھر سے آپ کو مبارک دیتا ہوں کیونکہ آپ نے بڑی محنت کی ہے اس کے اوپر، پورا جو پیکیج ڈیولپ کر رہے ہیں اور مسلسل ڈیولپ کر رہے ہیں. یعنی آپ نے 200 ارب روپے کا پیکیج ہے وہ کیسے ڈسٹریبیوٹ ہوگا کہ ہمارے مزدور بے روزگار نہ ہوں، تو اس کے لیے انڈسٹری کے ساتھ مل کے آن اے ڈیلی بیسز آپ سوچ رہے ہیں کہ اس کو بہتر کس طرح ہم استعمال کر سکتے ہیں. شکریہ جی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.